अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीज़ारा। आज प्रोमिनेंट टेलीविजन एंकर पर्सन इमरान रियाज की गुमशुदगी को 31 दिन, और नहीं, उनकी गुमशुदगी को 30 दिन और उनकी गिरफ्तारी को 31 दिन हो गए। अब आपके जहन में एक सवाल उठेगा कि इसका फर्क है क्या? इसका बहुत बड़ा फर्क है। उन्हें 11 मई 2023 को सियालकोट की पुलिस ने गिरफ्तार किया, सियालकोट के एयरपोर्ट से, जब उनको बताया गया कि वो नो फ्लाई लिस्ट के ऊपर हैं, और उनको जाके सियालकोट के एक थाने में, एक पुलिस फैसिलिटी में बंद कर दिया गया। और यूं उस गिरफ्तारी को 31 दिन हो गए, क्योंकि 12 जून थी जो खत्म हुई, लेकिन उनकी गुमशुदगी को 30 दिन हुए, क्योंकि वो उस दिन गुमशुदा नहीं हुए। वो 11 मई को एक लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, पाकिस्तान के एक इम्पोर्टेंट लॉ इन्फोर्समेंट इदारा पंजाब पुलिस की कस्टडी में थे। अगले दिन उस पंजाब पुलिस ने उन्हें नामालूम अफराद के, जिनके मुंह पे मास्क थे, उनके हवाले कर दिया। यूं उनकी गुमशुदगी को 30 दिन हुए हैं, उनकी गिरफ्तारी को 31 दिन हो गए हैं। इसी चीज को मैं अब जेर बहस भी लाना चाहता हूं, और मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूं कि इसकी कितनी खतरनाक और डिस्टेबलाइजिंग इम्प्लीकेशंस हैं फॉर द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, फॉर द प्रोसेस ऑफ लॉ, कोर्ट्स एंड कॉन्स्टिट्यूशन इन पाकिस्तान। ये डायमेंशन इसकी बहुत सी, इसकी एक ह्यूमन डायमेंशन है, जहां अब से चंद घंटे पहले, आज मैं सारा दिन पाकिस्तान के ट्वीट्स और वीडियो स्पेस देख रहा था, तो पहली दफा वो वीडियो मेरी नजर में आई जो किसी ने ट्वीट की थी, जहां इमरान रियाज खान की अहलिया ने आज से बहुत दिन पहले अपील की। गालिबन उस वक्त इमरान रियाज को घूमे हुए 5-6 दिन हुए थे, जब उन्होंने अपील की, घर का जिक्र किया, बच्चों का जिक्र किया। बहुत ही रवायती पाकिस्तानी खातून, और बहुत ही उन्होंने, आप कह लें कि पहली दफ़ा मुझे उनको देखने का मौका मिला, और वो एक बहुत ही घरेलू जो खातून थी, और वो एक अपील वहाँ कर रही थी, जिसको मैंने रीट्वीट भी किया। तो एक इसकी ह्यूमन डायमेंशन है इमरान रियाज खान की अहलिया के लिए, उनके बच्चों के लिए, उनके घर वाले ख़ानदान, उनके वालदैन के लिए। इसकी एक दूसरी डायमेंशन पाकिस्तान के सहाफ़ती हलकों के लिए है, पाकिस्तान के टेलीविज़न के चैनल्स के लोगों के लिए है, पाकिस्तान की जर्नलिज्म के लिए है, मीडिया सर्कल्स के लिए है, जिसमें उन मुनाफिकों की भी कमी नहीं है जो बांगे दोहल ये कहते हैं कि इमरान रियाज तो जर्नलिस्ट है ही नहीं, इमरान रियाज तो महज एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है, जैसा कि दुनिया भर के जर्नलिस्ट अपनी अपनी स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल पोजीशंस नहीं रखते। तो दूसरी डायमेंशन इसकी है, लेकिन जिस डायमेंशन को मैं एक्सपैंड करूंगा और डायलेट करूंगा, उसका ताल्लुक पाकिस्तानी रियासत के साथ है, उसकी लीगल और कानूनी ढांचे के साथ है, और इसकी जो खतरनाक, बहुत सीरियस लीगल और पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस डेवलप हो रही हैं पाकिस्तान की रियासत के लिए, विद इन द कंट्री, विद इन द रीजन और इंटरनेशनली, मैं उनकी बात करना चाहता हूं। लेकिन इसके अलावा भी डेवलपमेंट्स हैं, बहुत क्विकली जिक्र कर दूं कि एक डेवलपमेंट वो है, दो डेवलपमेंट्स हमारे सामने और भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। एक तो वो है जहां एक एफआईआर कटा दी गई है जनाब अमेरिका में बैठे हुए शाहीन सेवाई साहब के खिलाफ। यानी एक एफआईआर कटाई गई, एक नामालूम किस्म का आदमी है जिसने एक एफआईआर कटा दी है इस्लामाबाद में, अमेरिका में बैठे हुए इंतहाई प्रोमिनेंट पाकिस्तानी ओरिजिन सहाफ़ी जर्नलिस्ट जो कई अखबारों के एडिटर चीफ रह चुके हैं, जनाब शाहीन सेवाई साहब के खिलाफ। उसके साथ ही प्रोमिनेंट टेलीविजन एंकर पर्सन जो अपना वीलॉग करते हैं, वजाहत सईद खान साहब के खिलाफ। फिर कनाडा में बैठे हुए हैदर मेहदी साहब के खिलाफ, बरतानिया में बैठे हुए जनाब मेजर रिटायर्ड आदिल राजा के खिलाफ। अब जहां तक मेजर रिटायर्ड आदिल राजा और हैदर मेहदी है, उनके ऊपर तो नजर अनायत वैसे भी पाकिस्तानी सिस्टम की बहुत ज़्यादा है, बिकॉज दोनों एक्स आर्मी ऑफिसर्स हैं, अंदर की खबरें निकालते हैं, उनके बहुत दोस्त यार हैं, उनका सिस्टम से एक ताल्लुक है, वो बहुत एक खबरें देते हैं जिसके ऊपर इस्लामाबाद में, ये पिंडी में बड़ी नाराजगी जो है वो डेवलप करती है। और आप इस हकीकत से वाकिफ हैं कि मेजर रिटायर्ड आदिल राजा का जो यूट्यूब चैनल था सोल्जर स्पीक, उसको भी बंद करा दिया गया है। तो उनके ऊपर तो नजर अनायत है ही, वो तो एक टारगेट में है ही। लेकिन शाहीन सिपाही साहब और वजाहत सईद खान इसमें कैसे फिट हुए हैं, ये एक नई चीज़ है। और ये एफआईआर भी बहुत अजीब और गरीब है कि जिसमें वो शख्स ये कहता है कि मैंने देखा कि लोग, यानी वो अपनी एक अपना एनालिसिस दे रहा है, एफआईआर दर्ज करने वाला जो है वो अपनी एक तशरीह, अपनी एक इंटरप्रिटेशन दे रहा है कि मैंने आंखों देखा कि लोग इनके वीडियो क्लिप्स और ट्वीट्स को इस्तेमाल करके हमले कर रहे थे। यानी इन अदर वर्ड्स, वो लोग जो थे उन्होंने हमले नहीं करने थे,
उनको खुद कोई गुस्सा नहीं था, इश्ताल नहीं था, लेकिन कनाडा में बैठे हुए एक शख्स, अमेरिका में बैठे हुए दो लोग और बरतानिया में बैठे हुए शख्स तब एक यूट्यूब के ऊपर इकट्ठे हुए। उनने वहां से एक ऐसी इंस्टिगेशन की जिसके नतीजे में सैकड़ों हजारों लोग जो हैं वो मोबिलाइज हो गए और उन्होंने हमले किए, या बड़ा इन्होंने सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया। जहन में ये रखिए कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने चंद दिन पहले अपने सरकारी एदाद शुमार उन्होंने शाया किए जो अखबारों में छपे, जिसमें उन्होंने बताया कि सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में 200 से ज्यादा मुकामात के ऊपर लोगों ने प्रोटेस्ट किया। एंड अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट एस्टिमेट, और आपको पता है कि हुकूमत के इस किस्म के मामलात में एस्टिमेट हमेशा कंजर्वेटिव होते हैं, यहाँ हुकूमत की सियासी ज़रूरियात भी हैं कि उनको कम से कम दिखाया जाए। उन्होंने कहा कि अंदाजन 49,000 कुछ, यानी आप कह लें कि 50,000 के करीब लोगों में, अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट ऑफ केपी, जो कि जाहिर है इस वक्त सेंटर से लिंक्ड है, 50,000 के करीब लोगों ने 9 मई के चंद घंटों के अंदर अंदर स्पॉन्टेनियसली 200 से ज्यादा मुकामात के ऊपर प्रोटेस्ट किया। तो इसका मतलब है कि एक कंट्री वाइड एक फीलिंग और एक पल्स थी, जिसका हम कई दफा जिक्र कर चुके हैं कि ये पल्स कैसे ट्रिगर हुई। लेकिन FIR कट गई है इन 4-5 लोगों के खिलाफ, और एक नामालूम शख्स ये कह रहा है जिसको कोई पहले नहीं जानता था कि उसने देखा और उसके नतीजे में हुआ। मेरा ख्याल है ये फर्स्ट स्टेप है, इसमें अभी बहुत सी चीजें होनी है, ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। ये मेरा मेन टॉपिक और सब्जेक्ट नहीं है, मेरा मेन टॉपिक इमरान रियाज खान की गुमशुदगी है, लेकिन इसका भी उसमें जिक्र जो है वो थोड़ा सा जरूर है। अब सबसे पहले ये समझना बहुत जरूरी है कि इमरान रियाज खान कौन है। वैसे तो सियासी हलकों में PMLN PDM के ऐसे लोग और ऐसे कुछ मीडिया में भी सो कॉल्ड लोग हैं जो इनकी कमी नहीं है, जो ये कहते हैं कि इमरान रियाज खान जो है वो कोई सहाफ़ी है ही नहीं सिरे से, और वो तो एक तहरीक इंसाफ का एक्टिविस्ट है। लेकिन मैं आपको याद करवाऊंगा कि 2013 के दिसंबर के आखिरी दिन मैंने एक्सप्रेस न्यूज़ टेलीविजन चैनल को ज्वाइन किया 31 दिसंबर को, और अगले ही चंद दिनों में स्क्रीन के ऊपर मेरी मुलाकात इमरान रियाज खान से हुई, जो उस वक्त 8 बजे का 8 PM का टीवी प्रोग्राम करते थे एक्सप्रेस न्यूज़ में। उस वक्त अभी बहुत से नए चैनल जो आ गए हैं वो उस वक्त नहीं थे, और उस वक्त जो की चैनल थे पाकिस्तान के, जो 5 बड़े न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स चैनल थे, जैसे जियो है, जैसे ARY है, जैसे दुनिया है, उसमें एक्सप्रेस न्यूज़ का शुमार होता था। उस वक्त इस चैनल के पास एक इंग्लिश का चैनल भी था और उनके पास अखबार भी था। तो ये एक मेजर पाकिस्तान का बड़ा न्यूज़ नेटवर्क था, जिसमें इमरान रियाज 2013 में अपना प्रोग्राम करते थे। 2014 में उनके साथ प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेशन का भी मौका मिला। वो 8 बजे करते थे, मैं और बाबर सत्तार साहब जो हैं 10 बजे अपना एक बहस का प्रोग्राम जो है वो किया करते थे। तो एक तो हो गई ये बात। अच्छा, अब उसके अलावा इनकी अहमियत क्या है कि जैसा कि मैंने कई दफ़ा पहले वीलॉग्स में कहा, और कल वर्जीनिया के शहर मुनासिस के अंदर भी पाकिस्तानी कम्युनिटी ने, जहां एक सेनेटर साहब के साथ, जेरेमी मैकपाइक के साथ मैंने इंटरव्यू भी किया, वहां उनके साथ एक मुलाकात थी, एक उनके साथ एक डिस्कशन भी थी। वहां पर पाकिस्तानी कम्युनिटी ने, वर्जीनिया की पाकिस्तानी कम्युनिटी ने, मनासिस शहर की पाकिस्तानी कम्युनिटी ने इमरान रियाज के लिए एक डिस्कशन और सेमिनार का एहतमाम भी किया था। और जहां उसकी जब डिस्कशन हुई तो वहां भी मैंने लोगों को याद करवाया कि देखें, जहन में रखें कि इमरान रियाज खान को हर दिन 1 मिलियन से ज्यादा लोग 24 घंटे में पाकिस्तान में और दुनिया भर में उनके चाहने वाले जो हैं उन्हें देख रहे थे। और ये चाहने वाले कनाडा में भी हैं, अमेरिका में भी हैं, बरतानिया में भी हैं, यूरोप के तमाम ममालिक में हैं, लातीनी अमेरिका के अंदर हैं, मशरक़ वस्ता के अंदर हैं, दुबई में है, UAE में है, सऊदी अरब में है, शायद नॉर्थ अफ्रीका में भी हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर 1 मिलियन से ज्यादा लोग हर दिन इमरान रियाज खान को देख रहे थे, तो एक हफ्ते में अंदाजन 10 मिलियन, 1 करोड़ दफा इमरान रियाज खान को देखा जाता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि इमरान रियाज खान इंफॉर्मेशन के लेवल में, ओपिनियन के लेवल में, जज्बात और इमोशन के लेवल में बहुत बड़ी तादाद में मिलियंस ऑफ पाकिस्तानी जो लोग हैं और उनके घराने हैं, उनके घरों के अंदर उनकी इमरान रियाज की एक इमोशनल प्रेजेंस है। यानी इमरान रियाज इज अ फिगर दैट लूम्स लार्ज साइकोलॉजिकली इन द पाकिस्तानी नेशन स्टेट। जैसे अमेरिका के अंदर टकर कार्लसन है, जो टोरी, जो कंजर्वेटिव और रिपब्लिकन पार्टी को सपोर्ट करता है, फॉक्स टेलीविजन का एंकर पर्सन था, जो जिसको फॉक्स टेलीविजन है जिसका प्रोग्राम बंद कर दिया है। उल्टा मुसीबत ये हो गई है कि उसने ट्विटर पे अपना प्रोग्राम करना शुरू कर दिया है, और अब फॉक्स ने टकर कार्लसन को ये नोटिस दिया है कि तुम ट्विटर के ऊपर प्रोग्राम नहीं कर सकते, बिकॉज चूंकि हम अभी तक तुम्हें तनख्वाह दे रहे हैं और दिसंबर 2024 तक तुम वहां प्रोग्राम नहीं कर सकते। तो जिस तरह अमेरिका के मीडिया के कॉन्टेक्स्ट में एक एक्सट्रीमली
राइट ऑफ द सेंटर टेलीविजन एंकर है टकर कार्लसन, इसी तरह पाकिस्तान में इमरान रियाज की अहमियत है। ठीक, तो ये तो हो गई एक उनकी सेंस ऑफ इम्पोर्टेंस जो है वो क्या। इमरान रियाज खान की गुमशुदगी के बाद 12 मई 2023 से लाहौर हाई कोर्ट ने कम से कम भी 9 या 10 दफ़ा, मेरा ख्याल है 10 दफ़ा से ज़्यादा लाहौर हाई कोर्ट के अंदर उसकी हेयरिंग्स हुई हैं। और उसकी हेयरिंग्स के अंदर पुलिस ने आकर जो कुछ कहा है, जज साहब ने जो कुछ सवाल रेज किए हैं, उनके वकला ने जो कुछ कहा है, वो आप पढ़ भी चुके हैं, सुन भी चुके हैं। मैं उनकी डिटेल्स में नहीं जाना चाहता। मैं इस इश्यू को थोड़ा सा एड्रेस करना चाहता हूँ कि वो जो मुनाफिकीन पाकिस्तान है, मुनाफिकीन पाकिस्तान, जो रोज़ आपको ये बताते हैं कि इमरान रियाज तो खैर सहाफ़ी था ही नहीं, और उसके साथ वो ये कहते हैं कि क्या हो गया, ऐसा तो पहले भी होता ही रहा है। और उनके जहन में हमेशा दो तीन किस्म के वाक़यात हैं। एक जो वाक़या जो नहीं होना चाहिए था, जो बड़ा अनफॉर्चुनेट वाक़या था, जब मतीउल्लाह जान साहब को एक दिन के लिए एजेंसीज ने इस्लामाबाद में एक स्कूल के बाहर से एक सड़क से उठा लिया था। वो उस वाक़े को याद करते हैं, उसको कोट करते हैं कि जो एक बहुत ही ट्रेजिक और बहुत गलत वाक़या, जब अफसार आलम साहब को कत्ल करने की कोशिश हुई और इल्ज़ाम आपको पता है उसका किस तरफ था। तो उन किस्म के वाक़यात की तरफ इशारा करके वो हर वक़्त ये दुहाई देते हैं कि ये सब कुछ तो पहले भी होता रहा है, ये तो होता ही रहा है, और एक दो और वाक़यात भी उसके अंदर वो ऐड करते थे। मैं पहले भी ये एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि ऐसा जो अब हो रहा है, ऐसा पहले नहीं होता रहा। और जो कुछ अब हो रहा है ये बहुत ही डिफरेंट है। इससे पहले कि मैं इस चीज़ के ऊपर जाऊँ कि इमरान रियाज खान को जिस तरह से गुमशुदा कर दिया गया है, ये बिल्कुल ही पाकिस्तान की अपनी अजीबोगरीब तारीख के अंदर भी एक बहुत ही अजीबोगरीब किस्म का वाक़या है। ये बहुत यूनिक है। मैं थोड़ा सा आपको डिटेल्स आपसे शेयर करूं उन लोगों के लिए जो अक्सर वीलॉग, हर बंदा हर वीलॉग नहीं देखता। 2011 मई को सलीम शहजाद जो कॉरेस्पॉन्डेंट थे एशिया टाइम्स ऑनलाइन के और बड़ी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करते थे, उस वक्त वो पाकिस्तान नेवी के अंदर टीटीपी का जो बढ़ते हुए असर रसूख थे और कैसे तहरीक तालिबान पाकिस्तान की प्रेजेंस थी या उनकी पेनिट्रेशन थी नेवी के रैंक एंड फाइल के अंदर, नॉट इन दी ऑफिसर क्लास। उस पर उनकी एक स्टोरी आई। उन्होंने स्टोरी में कहा कि मैं एक दूसरी स्टोरी इसकी एक आध दिन के बाद करूंगा। फिर वो इस्लामाबाद से अपने घर से गुम हो गए, जो उनकी गाड़ी पता नहीं सड़क पे रह गई, और एक या दो दिन के बाद उनकी लाश जो है वो एक नहर में तैरती भी मिली, इस्लामाबाद से कुछ तकरीबन ईस्ट की तरफ 100 किलोमीटर या 100 मील की तरफ। ठीक, तो ये वाकया है मई 2011 का। हुकूमत उस वक्त थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। किसी ने नहीं कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत का उसके साथ कोई ताल्लुक था। सब लोगों को पता था कि ताल्लुक किसका है। आगे आ जाएं, फरवरी या मार्च 2014 में प्रोमिनेंट टेलीविजन एंकर पर्सन जनाब हामिद मीर साहब के ऊपर कातलाना हमला हुआ कराची में। वो बाल बाल बचे, गोलियां और छरे उसके टुकड़े अभी भी उनके जिस्म में हैं। आगा खान हॉस्पिटल के अंदर, जो टीचिंग हॉस्पिटल है, वहाँ उनकी कई घंटे की सर्जरी हुई। कई लोग अभी भी कहते हैं उनको गोलियां लगी नहीं, इनको शर्म आनी चाहिए, वो गोलियां अपने जिस्म के अंदर उसके टुकड़े और शार्पनर लेके वो फिर रहे हैं। लेकिन हुकूमत किसकी थी? जनाब नवाज शरीफ साहब की। वो प्राइम मिनिस्टर थे, उनका इससे कोई ताल्लुक नहीं था। उनकी हुकूमत ने इसमें बड़ी खप डाली, उनके चैनल ने बड़ी खप डाली। और आगे आ जाएं, इन अक्टूबर 2017 में इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट न्यूज़ के साथ थे अहमद नूरानी साहब, उन पे हमला हुआ। हुकूमत किसकी थी? उनका सर फाड़ दिया गया, उनको मारा पीटा गया, कहानी उड़ा दी, लड़कियों का चक्कर था, उनकी गर्लफ्रेंड थी। हुकूमत किसकी थी? शाहिद खाकान अब्बासी साहब की पीएमएलएन की हुकूमत थी। जनवरी 2018 के अंदर और अभी अहमद नूरानी साहब ने खुद बल्कि एक उन्होंने वॉइस ऑफ अमेरिका को एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने बताया कि कैसे उनके खिलाफ एफआईआर नहीं काट दी गई हैं। और हालांकि जिस किस्म की स्टोरी इन्होंने जनरल बाजवा के हवाले से की, इसी किस्म की फैक्ट्स की स्टोरीज जो हैं, एदाद शुमार की फाइनेंशियल स्टोरीज, वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब के हवाले से भी कर चुके हैं और लोगों के हवाले से भी कर चुके हैं। तब ऐसा कोई रिएक्शन नहीं हुआ था जैसा आप उन पे हुआ। लेकिन जनवरी 2018 में फिर हुकूमत थी पीएमएलएन की, शाहिद खाकान अब्बासी साहब की, और ताहा सिद्दीकी एक जर्नलिस्ट या एक्टिविस्ट, जर्नलिज्म में भी उनका ताल्लुक था यस किसी इंटरनेशनल एजेंसी के साथ। उनको इस्लामाबाद एक्सप्रेस से उठाने की कोशिश की गई, अगवा करने की कोशिश की गई। हुकूमत शाहिद खाकान अब्बासी साहब की थी। तो किसी भी स्टेज पे जैसे मिफ्ता, जैसे मतीउल्लाह जान साहब को उठाने की कोशिश की गई तो हुकूमत इमरान खान की थी। तो इमरान खान का इससे इतना ही ताल्लुक था जितना नवाज शरीफ साहब का ताल्लुक था हामिद मीर साहब को गोली लगने से, या शाहिद खाकान अब्बासी साहब का ताल्लुक था अहमद नूरानी की पिटाई से, या आसिफ अली जरदारी साहब का ताल्लुक था जनाब सलीम शहजाद साहब के कत्ल के साथ। तो इस चीज को माइंड में रखें, बिकॉज रोज आपके ऊपर ये एक प्रोपेगेंडा जो है वो फेंका जाता है। अब मैं इस चीज के ऊपर आऊंगा
کہ عمران ریاض خان کو جس طرح سے گم کر دیا گیا ہے، یہ کیوں اس بدنصیب ریپبلک آف پاکستان میں بھی ایک بہت ہی یونیک واقعہ۔ میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ اس کی ہیومن ڈائمینشن بھی ہے، اس کی صحافتی حلقوں کے لیے ڈائمینشن ہے، اس کا ایک میڈیا امپیکٹ ہے، لیکن اس کا جس امپیکٹ کی میں بات کر رہا ہوں اس وقت، وہ اس کا وہ امپیکٹ ہے جس کا تعلق پاکستان کی ریاست کے مستقبل سے ہے، اس کے قانونی ڈھانچے کے ساتھ ہے۔ عمران ریاض خان سڑک سے نہیں گم ہو گیا، عمران ریاض خان سلیم شہزاد کی طرح گم نہیں ہوا، عمران ریاض خان کو نامعلوم لوگوں نے سڑک پہ ہرٹ نہیں کیا جیسے حامد میر صاحب پہ گولی چلی، عمران ریاض خان پہ ابصار عالم کی طرح حملہ نہیں ہوا، عمران ریاض کو پولیس نے اٹھایا جیسا کہ متی اللہ جان کو جب اٹھایا اسلام آباد میں، تو متی اللہ جان کو اٹھانے کے لیے پولیس کو استعمال کیا گیا۔ اس وقت میں نے، میری لینگویج کو آپ معاف کر دیجیے کہ میں آپ کو ایکچوئل وربیٹم انٹریکشن سنانا چاہتا ہوں۔ جب متی اللہ جان کو اٹھا لیا گیا اور ویڈیو ریلیز ہو گئی، اس میں پولیس کے ڈالے اور گاڑیاں نظر آئیں، تو میں نے اسلام آباد میں ایک ذمہ دار پولیس آفیسر کو میں نے فون کیا، میں نے ان کو کہا کہ یہ کس قسم کی چوتیا حرکت تم لوگوں نے کی ہے، کیونکہ اس وقت تک ویڈیو سامنے آ گئی بھی تھی جس میں متی اللہ جان اپنا فون پھینک رہا تھا، پولیس کی گاڑیاں نظر آ رہی تھیں۔ انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ یہ چوتیا حرکت انہوں نے ہی کی ہے جو اس قسم کی چوتیا حرکتیں کرتے ہیں یا کر سکتے ہیں۔ میں نے کہا ساتھ تم لوگ بھی گئے ہوئے تھے؟ میں نے کہا ساتھ ہم تو بیچارے مظلوم ہیں، کافر ہیں، ہمیں تو جہاں اٹھانا ہوتا ہے ساتھ اٹھا کے لے جاتے ہیں، ہم میں کیا، ہم تو جو پنجاب میں کہتے ہیں نا کہ مالی موالی ہیں یا ہم قبروں کے موالی ہیں، پتہ نہیں انہوں نے کیا ٹرم اس میں استعمال کی، کہ ہم تو مسکین ہیں، ہمیں تو اٹھا کے کہیں پر بھی ساتھ لے جاتے۔ لیکن عمران خان کی حکومت نے، چونکہ اس میں پولیس انوالو تھی، اتنا ریئیکشن اور رد عمل کیا اور معاشرے میں اتنی کھپ پڑی۔ وہ ایک مختلف پاکستان تھا، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ایک مختلف پاکستان تھا جس میں احساس پایا جاتا تھا، جس میں فیلنگ تھی، جس میں سینسٹیوٹی تھی، جس میں نارمل اور ایب نارمل کے درمیان ایک تمیز پائی جاتی تھی۔ 24 گھنٹے کے اندر اندر اٹھانے والوں کو، جنہوں نے متی اللہ جان کو اٹھایا تھا، انہیں متی اللہ جان کو ریلیز کرنا پڑا، اور متی اللہ جان اگلے دن کی رات تک اپنے گھر والوں کے ساتھ جو ہے وہ مل چکے ہوئے تھے۔ یہ اس وقت کے پاکستان کا ریئیکشن رد عمل۔ اب یہاں دیکھیں کیا ہے کہ عمران ریاض خان کو ایک بہت امپورٹنٹ ڈسٹنکشن ہے، نامعلوم افراد نے نہیں اٹھایا۔ عمران ریاض خان رات کی تاریکی میں گم نہیں ہو گیا، عمران ریاض خان کو پنجاب پولیس نے سیالکوٹ ایئرپورٹ سے اٹھایا، اس کی ویڈیو فوٹیج ہے۔ اس سے بڑھ کے بات یہ ہے کہ اس کو پولیس کے تھانے یا فیسلٹی میں لے جایا گیا، اور رات اس نے 11 مئی کی سیالکوٹ کی ایک پولیس کسٹڈی میں گزاری۔ اس کے اوپر ایک مقدمہ یا پرچہ مینٹیننس پبلک آرڈر کہتے ہیں 3 MPO یا MPO 3 کے تحت قائم کیا گیا۔ جو عجیب و غریب چیز ہوتی ہے کہ اگلے دن عمران ریاض کو پنجاب پولیس حوالے کر دیتی ہے، ماسکڈ ان نون، جن کے چہروں پہ ماسک ہیں، وہ 3 گاڑیوں میں آتے ہیں، ان کے نامعلوم ان نون افراد کے پنجاب پولیس اس کو حوالے کر دیتی ہے۔ اب اپنے مائنڈ کو ذرا فوکس کریں، اپنی سیٹ بیلٹس یہاں پہ باندھ لیں۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ پولیس پکڑے کسی کو اور اس کو پکڑ کے نامعلوم افراد کے حوالے کر دے۔ نامعلوم افراد نے اس سے پہلے جس کو بھی پکڑا یا شکار کیا وہ انہوں نے خود ہی کیا۔ اس میں پھر بھی ایک پلازیبل ڈینائبلٹی جو ہے وہ رہ جاتی ہے کہ نامعلوم افراد کون تھے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مجرم ہیں، یہ جرم ہو گیا، ہمیں نہیں پتا یہ کون ہے۔ یہاں پولیس نے ون آف دا موسٹ پرومیننٹ میڈیا پرسنس کو، جس کو ایک ہفتے میں 1 کروڑ 10 ملین سے زیادہ لوگ دیکھتے ہیں، جس کو ایک مہینے میں 40 ملین یعنی 4 کروڑ دفعہ اس کو دیکھا جاتا ہے، اس کو پنجاب پولیس نے پکڑا کس طرح، اٹھایا کیسے، تھرو دا پروسیس آف لا، حرکت کیا کی، ٹوٹل غیر قانونی، کہ اس کو حوالے کر دیا ایک نامعلوم افراد کے۔ اور اس کے بعد IGP پنجاب لاہور ہائی کورٹ میں کیا کہتے رہے، ہم معلوم کرتے ہیں، ہم معلوم کرتے ہیں۔ فوٹیج بھی دکھائی پولیس نے، اپنی جان چھڑانے کے لیے پولیس نے فوٹیج دکھا دی کہ ہمارے پاس نہیں ہے، یہاں سے اس کو ماسک مین لے گئے، ہم نے اس کو ریلیز کر دیا۔ پھر کیا کہا، ہم ISI سے پتہ کر رہے ہیں، باقاعدہ میں کوئی بھی چیز اپنے سے گھڑ نہیں رہا، کوئی چیز میں اسپیکولیٹ نہیں کر رہا، یہ سب وہ چیزیں ہیں جو اخبارات میں چھپ چکی ہیں، جو کورٹس کے سامنے بات ہو چکی ہے۔ جج صاحب نے کہا ایجنسیوں سے پتہ کرو۔ IGP پنجاب جو ہیں جناب عثمان انور صاحب، انہوں نے کہا کہ ISI کہتی ہے ہمارے پاس نہیں ہے، MI کہتی ہے ہمارے پاس نہیں ہے، پولیس کا انہوں نے کہا ہمارے پاس نہیں ہے، ہم کنفرم کرتے ہیں، اور انٹیلیجنس بیورو IB نے کہا ہمارے پاس نہیں۔ اور پھر آخری پروسیڈنگز جو مشہور پروسیڈنگز ہیں
اس میں جناب IGP ڈاکٹر عثمان انور صاحب نے یہ شوشہ چھوڑ دیا کہاں پہ؟ لاہور ہائی کورٹ کے فلور کے اوپر کہ افغان ٹیلی فون کالز طالبان اس میں انوالو ہیں، یعنی کہ ایک آئیڈیا پلانٹ کیا گیا، پلازیبل ڈینائبلٹی پیدا کی جا رہی ہے کہ شاید عمران ریاض کی گمشدگی کے اندر افغان طالبان کا بھی کوئی تعلق ہے۔ جیسے امیجن، میں نے شروع میں ٹکر کارلسن کا ذکر کیا تھا جو امریکہ کا بہت ہی امپورٹنٹ رائٹ آف دا سینٹر ٹی وی پرسنالٹی ہے اور اسی وجہ سے مصیبت میں بھی ہے، اس کے بہت لوگ خلاف بھی ہیں، اس کے لوگ بڑے خلاف ہیں۔ یہاں کی ڈیموکریٹک گورنمنٹ جو ہے وہ ٹکر کارلسن کے بہت خلاف ہے، ڈیموکریٹس بڑی شدید نفرت کرتے ہیں اس سے۔ لیکن اگر ٹکر کارلسن کو امریکہ کی ٹیکسس کی پولیس کو اٹھا کے ایک ڈیٹینشن میں رکھے اور اس کے بعد ٹیکسس کی پولیس یہ کہے کہ ٹکر کارلسن کو میکسیکن ڈرگ کارٹل لے گیا ہے یا میکسیکن کی پولیس لے گئی ہے یا نامعلوم افراد لے گئے ہیں اکراس دا بارڈر، تو آپ کے خیال میں امریکہ کی نظام حکومت کا، رول آف لا کا، عدالتوں کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ کیا امریکہ رہ سکے گا یا امریکہ کی تمام نیچر جو ہے وہ بدل جائے گی؟ کل جب میں ورجینیا کے شہر مناسس میں اسی چیز کو ڈسکس کر رہا تھا، مجھ سے کہا گیا کہ اس واقعے کو آپ ایکسپلین کریں، آپ تھوڑا سا بتائیں کہ آپ اس کو کیسے اینالائز کرتے ہیں۔ تو میں نے انہیں کہا کہ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے اسکول کے اندر یا کالج میں بایولوجی کی لیب کی ہوگی، کچھ تو تھے ہی اس میں سے ڈاکٹر، ڈینٹسٹ، ڈاکٹرز اینڈ سو آن۔ میں نے کہا آپ میں سے جو لوگ ڈاکٹرز ہیں آپ لوگ واقف ہیں، سوری فار دس انٹرپشن، میں نے ان کو یہ کہا کہ آپ لوگ جو ڈاکٹر ہیں وہ تو اس ٹرم سے واقف ہیں ہی بایوپسی سے۔ بایوپسی تو وہ ہوتی ہے جب آپ کسی ٹشو کا ایک چھوٹا سا مائکروسکوپک پن ہیڈ پارٹ لیتے ہیں، کڈنی ہو یا بون ہو یا برین ہو یا لیور ہو یا کوئی بھی پارٹ ہو، اور اس کو مائکروسکوپ کے نیچے اسٹڈی کرتے ہیں اور اس چھوٹے سے ٹائنی پارٹ سے پورا جو اسٹرکچر ہے، جو پوری ایک کینسر ہے یا میلیگننسی ہے یا بینائن ہے، وہ پوری جو اسٹرکچر ہے، جو مورفولوجی ہے، جو فارم ہے، وہ آپ کے سامنے آ جاتی ہے چھوٹے سے ایک پارٹ سے۔ آپ اس کا چھوٹا سا ایک اسپیسیمن آپ لیتے ہیں اور یہی چیز جب بایولوجی کی لیب کے اندر اسٹوڈنٹس کو سلائڈ بنانا سکھایا جاتا ہے ہیرے کے ٹکڑے کے ساتھ، یا کیمسٹری کی لیبس میں بھی کئی دفعہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ کسی بھی چیز کا چھوٹا سا ٹکڑا لیتے ہیں اور اسے ایک مائکروسکوپ کے نیچے رکھتے ہیں بالکل ٹائنی پارٹ سے، اور اس کا پورا اسٹرکچر جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جاتا ہے۔ عمران ریاض کا یہ جو واقعہ ہے کہ پنجاب پولیس لیگلی لافلی تھرو دی انسٹرومنٹ آف لا ایک پرومیننٹ سٹیزن کو جو امریکن پارلنس میں ٹکر کارلسن کی طرح کا مشہور آدمی ہے اس کو اٹھاتی ہے، جو ہاؤس ہولڈ نیم ہے، یہ کوئی ایسے ان نون بندہ نہیں ہے کسان کاشتکار، یہ ہاؤس ہولڈ وہ بھی ہو تو بہت بری بات ہے، لیکن اس کے ساتھ دیکھیں کیا ہوتا ہوگا، وہ بھی امیجن کر لیں۔ جو عمران خان کہتے ہیں فارمر پرائم منسٹر کہ اگر میرے ساتھ جو ہو رہا ہے تو کامن آدمی کے ساتھ کیا ہوتا ہو، لیکن اس کو اٹھاتی ہے پنجاب پولیس یوزنگ دی انسٹرومنٹ آف لا، قانون کا سہارا لے کے، قانون کا دیا ہوا یونیفارم پہن کے، اپنی کانسٹیٹیوشنل اور لیگل پاورز ایکسرسائز کرتے ہوئے ایئرپورٹ سے اٹھاتی ہے، نامعلوم افراد کے حوالے کر دیتی ہے۔ یہ پاکستان میں کبھی پہلے نہیں ہوا۔ گزشتہ 20 25 30 سال میں پاکستان کی تاریخ کا ایک ڈیلی ہسٹورین ہوں، چونکہ مجھے پروگرام کرنے تھے، میں نے نہیں سنا کہ کسی پاکستان کے سیٹلڈ ایریا کے اندر ایسا ہوا ہو، کسی دور پار پیریفرل ایریا میں ایسا ہو گیا ہو۔ پیریفرل ایریاز ہر ریاست کی بڑی چیزیں ہو جاتی ہیں، میکسیکن امریکن بارڈر کے اوپر پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہوگا جو رپورٹ نہیں ہوتا، ہندوستان کے دور دراز کے علاقوں میں بہت کچھ ہوتا ہے جو رپورٹ نہیں ہوتا۔ یہ خالی پاکستان کے بلوچستان میں نہیں ہوتا، لیکن جو چیزیں نارتھ ایسٹ میں ہوتی ہیں یا آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں ہوتی ہیں وہ دلی شہر کے اندر نہیں ہو سکتی، وہ ممبئی کے اندر نہیں ہو سکتی ہیں، وہ پونے کے اندر نہیں ہو سکتی۔ یہاں تو آپ ایک انتہائی پرومیننٹ پرسنالٹی کو آپ نے اٹھایا یوزنگ دی انسٹرومنٹ آف لا، غیر قانونی طور سے آپ نے اس کو نامعلوم افراد کے حوالے کر دیا۔ دس از سچ اے سیریس چیلنج۔ میں بھی آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں کہ اس کی امپلیکیشنز بنتی کیا ہیں۔ اس کو ذہن میں رکھنا بڑا ضروری ہے کہ یہ جس چیز کے ساتھ ہم پاکستان میں ڈیل کر رہے ہیں کہ آپ عدالت کہتی ہے عمران ریاض کو لاؤ، پروڈیوس کرو، لے کر آؤ، لکھا لو، زمین سے لے کے آؤ، ادھر سے لاؤ، ادھر سے لاؤ، اور IGP صاحب فرماتے جی ہمیں نہیں پتا کہ وہ کدھر ہے، جبکہ سارے پاکستان کو پتا ہے کہ IGP صاحب کو پتا ہے کہ وہ کہاں ہے، لوگ بتا بھی رہے ہیں بیٹھے ہوئے، اور یعنی سبھی کو پتا ہے کہ ظاہر ہے اس کو ایجنسیز کے حوالے کر دیا گیا۔ اس کا تعلق ہے ہیبیس کارپس کے قانون کے ساتھ۔ 12ویں صدی میں برطانیہ کے اندر یہ ہیبیس کارپس کا قانون جو ہے، اس کو اس وقت کنگ جارج سیکنڈ تھا میرا خیال ہے، اس نے اس کو ایک ایکٹ کے ذریعے، کلیرنڈن ایکٹ یا اسیزیز آف کلیرنڈن کے تحت اس کو اس نے نافذ کیا، اور یہ ایک نیگوسیشن تھی اس وقت کی نوبلٹی اور بادشاہ کے درمیان، بیکاز بادشاہ کے سپاہی جو ہیں وہ لوگوں کو اٹھا کے بند کر دیتے تھے، کوئی پرسان حال نہیں ہوتا تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تھا کہ لوگ کہاں گم ہو گئے،
तब एक नेगोशिएशन हुई बिटवीन द राइजिंग नोबिलिटी, जो बाकी फ्यूडल थे उनके बादशाह के दरमियान, कि जब भी एक अदालत या ज्यूरी या नोबिलिटी ये कहेगी इस बंदे को, तो इसका मतलब ये था कि प्रोड्यूस द बॉडी, ब्रिंग द बॉडी, ब्रिंग द बॉडी, इसका मतलब है कि बंदा लेकर आओ मेरे सामने, ये उस वक्त इसका मतलब। उस वक्त से ये जो हैबियस कॉर्पस है, ये बुनियादी तौर पे कॉमन लॉ या इंग्लिश लॉ का बुनियादी कॉर्नर स्टोन है। यानी कानून तो बड़े हैं, वो तो कंपनीज का इंटरेक्शन, कॉर्पोरेट लॉ एंड टैक्सेशन लॉ और फलां लॉ और जेंडर लॉ एंड इलेक्शन लॉ, बड़े किस्म के कानून पाए जाते हैं, सैकड़ों हजारों किस्म के। लेकिन जो फंडामेंटल बेसिस है इंग्लिश लॉ की, वो हैबियस कॉर्पस है, कि जब एक अथॉरिटी किसी को पकड़ेगी, डिटेन करेगी, गुम करेगी, बंद कर देगी, तो वो विदाउट द ड्यू कोर्स ऑफ लॉ एंड लॉफुल तरीके के बगैर ऐसा नहीं कर सकती। इस केस में क्या है, पुलिस उठाती है, नामालूम अफराद नहीं उठाते, पुलिस उठाती है एक्सरसाइजिंग द राइट ऑफ लॉ जो उसको मिली है, उठा के हवाले कर देती है नामालूम अफराद के। दिस इज हाइट ऑफ क्रिमिनलिटी जो इस वक्त पाकिस्तान की रियासत के अंदर इस स्टेज के ऊपर हो रही है। मैं कोशिश करता हूं कि आपको ISPR की जो लास्ट इंपॉर्टेंट प्रेस रिलीज थी वो भी मैं आपको दिखाऊं, लेकिन उसको देखने से पहले, उसका जो टुकड़ा मैंने हाईलाइट करके येलो में रखा हुआ है, वो आपको दिखाने से पहले, उसको पढ़ के सुनाने से पहले, मैं आपको अब वापस लेके आता हूं, जहां पर एक नामालूम आदमी जो है वो FIR काट देता है शाहीन सिपाही साहब के खिलाफ, जनाब वजाहत सईद खान साहब के खिलाफ, मेजर रिटायर्ड आदिल राजा के खिलाफ, और हैदर मेहदी के खिलाफ। एक तरफ तो आपकी पुलिस जो है उसके हालात ये हैं कि वो कानून की ताकत इस्तेमाल करते हुए, सारी दुनिया को पता है, एक प्रोमिनेंट शख्स को पकड़ के गैर कानूनी तौर से माफिया, किसी क्रिमिनल गैंग के या नामालूम अफराद के हवाले करती है, और फिर आपका इंस्पेक्टर जनरल पुलिस कहता है, हिंट करवाता है, कहानी डालता है कि शायद अफगान तालिबान उसको उठा के ले गए। दूसरी तरफ आप दुनिया को बता रहे हैं कि कनाडा में बैठा हुआ, अमेरिका में बैठे हुए दो लोगों, ब्रिटानिया में बैठा हुआ एक शख्स जो है, उनके खिलाफ हमने FIR काट दी। मतलब हु इज गोइंग टू टेक द स्टेट सीरियसली, जरा सोचें तो सही, इसके ऊपर कौन इस स्टेट को सीरियसली ले सकता है। मेरा मतलब कहने का ये था कि जिस रियासत के अंदर रियासती इदारे, इस केस में पुलिस, उनकी क्रिमिनलिटी और अनअकाउंटेबिलिटी इस लेवल पे जा चुकी है, वहां उसकी क्या हैसियत रह गई है। मतलब ये तो पूरा आपने जो प्रोसेस ऑफ लॉ है रियासत का, उसको आपने एक जोक में कन्वर्ट कर दिया है। और पाकिस्तान के हालात इतने अजीब हो चुके हैं कि ये जोक भी लोगों को समझ नहीं आ रहा कि ये कितना अजीब और गरीब किस्म का जोक है। जस्ट इसीलिए मैं एग्जांपल आपको दे रहा हूँ कि इमेजिन करें कि टकर कार्लसन को उठाती है टेक्सास की पुलिस, और उसके बाद कहती है कि मैक्सिकन जो हैं वो ले गए हैं, हमें लग रहा है कि मैक्सिकन के पास चला गया है, ये मैक्सिकन फोन कॉल जो हैं वो ट्रेस हो रहे हैं, और सारे अमेरिका को पता हो कि टकर कार्लसन को उठाया तो जा टेक्सास की पुलिस ने। अब मैं स्क्रीन शेयरिंग करता हूँ और मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ, अब आप उसकी सिग्निफिकेंस आपको बड़ी अच्छी समझ आएगी। ये मैं आपको जो दिखाने लगा हूँ, ये आप देखिए, यहाँ देखें, दिस इज प्रेस रिलीज नंबर 76 ऑफ 2023 ISPR, उन्हीं की साइट है ISPR की, जून 7 2023। उन्वान इसका है, जनरल सैयद आसिम मुनीर, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, presided over the 81st Formation Commanders Conference at GHQ, which was attended by Corps Commanders, Principal Staff Officers, and all the Formation Commanders of the Pakistan Army. यानी पाकिस्तान आर्मी की जो टॉप मैनेजमेंट है, टॉप एडमिनिस्ट्रेटिव ढांचा है, जिम्मेदार लोग हैं, वो सारे इस कॉन्फ्रेंस के अंदर, जो 81st कॉन्फ्रेंस है फॉर्मेशन कमांडर्स के, उसमें मौजूद है। मैं इसकी बहुत डिटेल्स में नहीं जाता, मैं सिर्फ एक पैराग्राफ आपको इसका पढ़ के सुनाना चाहता हूँ, ये जो मैंने येलो से हाईलाइट किया, ये इसको जरा सुने। Forum concluded that, inverted commas, unfounded and baseless allegations on law enforcement agencies and security forces for custodial torture, human rights abuses, and stifling of political activities are meant to mislead the people and malign armed forces in order to achieve trivial vested political interest. ये आपने सुन लिया, ये फोरम को क्या मतलब, फोरम ने नतीजा ये निकाला है कि सब अनफाउंडेड बेसलेस एलिगेशंस हैं, किस चीज की, जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज पे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस पे हैं, रिगार्डिंग कस्टोडियल टॉर्चर, ह्यूमन राइट अब्यूज एंड सो ऑन। फिर अगला पैराग्राफ है, हॉस्टाइल फोर्सेस एंड देयर अबेटर्स हैव बीन ट्राइंग हार्ड टू क्रिएट सोसाइटल डिवीजन एंड कंफ्यूजन थ्रू फेक न्यूज एंड प्रोपेगेंडा, but all such designs will continue to be defeated with the full support of the nation, inshallah, COS asserted। चूंकि DG ISPR ने इशू किया, मैं स्टॉप इसकी शेयरिंग कर दूं। DG ISPR जनरल शरीफ साहब जो हैं, उनके बारे में उनके तमाम कुलीग्स ही कहते हैं कि वो बहुत अच्छे आदमी हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। ये रोल उनको बहुत अजीबोगरीब मिल गया।
اور مجھے ان کے ہی دوست، ان کے جاننے والے جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جب یہ رول ختم ہوگا اور کچھ برسوں میں الٹیمیٹلی تو ریٹائرمنٹ ان کی ہوگی، تو جنرل شریف جب اپنے دوستوں اور احباب کے ساتھ بیٹھیں گے تو ان دنوں پہ صرف شرم اور ندامت سے، ان دنوں میں جو ان کا رول تھا اس پہ صرف تعصف ہوگا، صرف ندامت ہوگی، صرف شرم ہوگا، ان کو آئے گی اس رول کو یاد کرتے ہوئے کہ کس قسم کے جھوٹ اور کس قسم کی مس لیڈنگ پوزیشن جو ہیں ان کو اختیار کرنی پڑی. یہ عمران ریاض کی واقعہ دیکھیں اور آئی ایس پی آر سے کوئی پوچھے، بیکاز اس ملک کی تمام اقتدار، تمام طاقت، تمام گورننس، تمام پاور جو ہے وہ تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے. تو اس میں ایک پرومیننٹ شہری، عمران ریاض خان کی طرح کا پرومیننٹ شہری جو ہے وہ تو گم ہو گیا ہے اور اس کے بارے میں کوئی بتا نہیں رہے. اور آپ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر میڈیا، یہ لوگ، یہ ویلاگرز جو ہیں وہ بیس لیس ایلیگیشن جو ہیں وہ لگا رہے ہیں ریاست کے اوپر یا ریاستی اداروں کے اوپر. میں ایک جملہ کہہ کے، ایک دو جملے کہہ کے اس بات کو ختم کرتا ہوں. جب آپ کہیں پہ نفرتیں مچاتے ہیں، وہ نفرتیں صرف باہر نہیں رہتی، وہ آپ تک بھی واپس آ جاتی. جب آپ ایک زون اپنے آگے پیچھے ہر طرف انسٹیبلٹی مچاتے ہیں، جو مچ گئی ہے پاکستان میں، عمران ریاض خان کے واقعے کی لیگل اینڈ پولیٹیکل امپلیکیشن ٹوٹل انسٹیبلٹی کی ہے، ان اکاؤنٹیبلٹی کی ہے. جب آپ اتنا بڑا ایک سمندر ہے آپ کے آگے پیچھے اور سارے سمندر میں تلاطم ہے، طوفان ہے، انسٹیبلٹی ہے، ٹربلنس ہے، اس میں موجیں اٹھ رہی ہیں، اس میں کوئی کسی کو پوچھ نہیں رہا، تو آپ یہ سوچیں کہ ہمارے جو اپنے کوئی علاقے ہیں وہ سیف رہیں گے اس سمندر کے اندر. یعنی سمندر کے اندر آپ کے اپنے علاقے جو ہیں وہ تو محض آئیلینڈس کی طرح ہیں، باقی سارا تو سمندر ہے. اگر سمندر بکھرا ہوا ہے، سمندر انسٹیبل ہے، اس میں ٹربلنس ہے، اس کے اندر ہیجان ہے، تو کتنی دیر تک آپ اس کو محفوظ رکھ سکیں گے؟ پاکستان میں اس وقت اب ایشو عمران خان، فارمر پرائم منسٹر پاکستان، سوئچنگ بیک ٹو عمران خان. عمران خان کی نفرت نے عمران خان کو تباہ کرنے کے لیے، اس کی پارٹی کو کرش کرنے کے لیے چیزوں کو لوگ اتنا آگے لے گئے ہیں جن کی امپلیکیشنز کا، لانگ ٹرم امپلیکیشنز کا ان کو بالکل اندازہ نہیں ہے. جو انسٹیبلٹی مچا دی گئی ہے یہ کوئی اب ہفتوں دنوں میں ٹھیک نہیں ہونے لگی کہ کوئی کہے کہ الیکشن ہو جائے گا تو ٹھیک ہو جائے گا، کوئی نئی گورنمنٹ بن جائے گی تو ٹھیک ہو جائے گا. آپ نے عادتیں بگاڑ دی ہیں، آپ نے کلچر خراب کر دیا ہے. اللہ ہی اب ہمارے حال پہ رحم کرے. جو صورتحال جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکی ہے. ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ بڑی وائز چیز ہوگی کہ حوصلہ کریں، فیصلہ کریں اور کسی طرح سے عمران ریاض کو اس کی فیملی کے ساتھ کنیکٹ کر دیں. بہت ہو گئی ہے، بہت ہو گئی ہے. یہ 31 دن کی گرفتاری اور 30 دن کی گمشدگی بہت ہو گئی. تھینک یو.